मदीने वाले मोहम्मद की इज्जत करें। करते हो एहतराम। हमें तो अपनी कलम और अपनी डिग्री का इतना बड़ा घमंड है कि हम अपने बाप को भी खातिर में नहीं लाते। बदलो अपने आप को, दिलों में प्यार बांटो। और छोटों से ये बात कह रहा हूं, बड़ों के लिए जगह दे दिया करो। और बड़ों से भी गुजारिश ये है, छोटों से गलती हो जाए करे नजरअंदाज कर दिया करो। हर गलती पे कान न पकड़ा करो, हर गलती पे तमाचे न लगाया करो, हर गलती पे छोटों को जलील न किया करो। अगर गलती हो जाए नजरअंदाज कर दिया करो, छोटा समझ करके, हुजूर का उम्मती समझ करके। कयामत में रब तुझे मुस्तफा के चेहरे के सदक़े में माफ फरमा दे। इसलिए कोशिश ये करे अपनी जिंदगी हुजूर के इश्क के सांचे में डालनी है, इश्क के सांचे में डालनी है। लेकिन आज सारी झगड़े मूंछ के, किसी की मूंछ का झगड़ा, किसी की पूंछ का झगड़ा, खत्म करने कोई तैयार नहीं। यहां इतने सारे जलसे में आके बैठ गए। हमारे अंदर की कमियां जानते हो, एक बहुत बड़ी कमी यह है कि हम किसी भाई के घर में भी अगर शादी होती है ना, तो खाना बनने तक सारा काम कराते हैं। खाना बन जाता तो रूठ के घर में बैठ जाते। अब नहीं आना है। अब आधा गांव खाना खा गया, भाई पूछता मेरा भाई दिखाई नहीं दे रहा, कहीं वो नाराज है? अभी तक तो यही था, वो कहा अभी था, लेकिन वो अब जाके बैठ गया। अब वो उस वक्त तक नहीं आना जब तक सबसे नाक नहीं रगड़वा लेगा। क्या है ये? 36 लोग तेरे दरवाजे पे जाए तब तू आता है, और फिर इसमें शान समझता है। मजा तो तब था, गलती उसकी थी ना, कह देता यार गलती तेरी थी, जा मैंने तुझे हुजूर का उम्मती समझ के माफ कर दिया, इतना कह देता। लेकिन नहीं, हमारी मूंछ पे घी का चिराग ही जब जलेगा जब हम उसकी खुशी में भंग करेंगे। इतने जालिम हो गए हम लोग, ऐसे कट्टर दिल हो गए हमारे। सरकार सगी बहनें रोती रहती है, सगे भाई चौखट पे नहीं चलते। आज तो परिवार के बीच में रह रहे हो ना, कुछ नहीं लगता किसी को कुछ भी कह देना, गालियां दे देना, छोड़ के चले जाना। ना, ऐसा ना किया करो। तुम नहीं जानते, खुशी पैसे से नहीं मिलती है, खुशी एयर कंडीशन रूम में नहीं मिलती है, खुशी 4 टांग दबाने वाले को 8 हाथ चूमने वाले हो तब नहीं मिलती है। खुशी तब मिलती है जब तुम्हारी वजह से किसी के दिल को राहत पहुंचा करती है, जब तुम्हारी वजह से किसी के दिल को राहत पहुंचेगी तब सुकून मिलेगा। आज झगड़ा क्या होता है? अगर समधी का झगड़ा है तो बाप बेटी की चौखट पे नहीं जा रहा है कि नहीं? ऐसा बोलो ऐसे ही है कि नहीं? आज समधी का झगड़ा है। का क्या हुआ? का रसगुल्ले का साइज थोड़ा बढ़ गया था, इसलिए समधी नाराज हो गया। उसने जो पिलाई कही थी 3 इंच की बताई थी, हमने 2 सूट की पिलाई कम दे दी थी, इसलिए समधी नाराज है। अब बेटी की दहलीज पे बाप नहीं जा रहा है। यार किसी की वजह से अपनों को छोड़ रहे हो, तुम्हें क्या पता बेटियों का दर्द क्या होता है? तुम क्या जानो बेटी क्या हुआ करती है? खुदा की कसम आज ये तारीख भी तुझे करबला से सुना के जाऊं। लोग कहते हैं करबला को मुहर्रम में बयान किया जाए, करबला के अंदर पूरी जिंदगी का सबक है। 365 दिन भी अगर करबला का तज़किरा किया जाए, खुदा की कसम 100 से कम पड़ सकती है, करबला की बातें मुकम्मल बयान नहीं हो सकती। तुम्हें क्या पता उन्हें क्या होता? सुने अब अपनों की बात सुने। मेरा इमाम हुसैन सैयदुल शुहदा, जिसने 71 लाशें उठाई थी। कितनी? सारे बोले कितनी? 71। जोर से कितनी? 71 लाशें उठाई। और उसके बाद आखिर में जब खुद जाने की बारी है, अल्लाह अकबर, रिश्ते देखो कैसे निभाए जाते हैं। जरूरी नहीं है भाई ही कंधे पे हाथ रखने वाला हो तब भाई की कमी दूर होती है। खुदा की कसम, अगर बहन भी भाई बन के मैदान में आ जाए तब भी भाई की कमी पूरी हो जाती है। बहन अगर आ जाए, और ये हमने पढ़ा है तारीख में, जब मेरा इमाम सवार होने लगा अकेला, सैयदा ज़ैनब ने आके हाथ पकड़ा था, भैया आज अकेले? कहा हाँ। कहा क्यों? कहा अकबर गए मैंने बिठाया, अब्बास गए मैंने बिठाया, बाबा जाते हसन जाते थे बाबा बैठाते थे, बाबा जाते थे तब हसन बैठाते थे,
کہنے لگے ہمارے گھر کا اصول یہ ہے کوئی جاتا ہے تو بیٹھانے کے لیے کوئی مرد آتا ہے. آج نہ میں جا رہا ہوں، نہ اکبر ہے، نہ قاسم ہے، نہ عباس ہے. سیدہ زینب نے نکیل پکڑ کے کہا تھا، لگام پکڑ کے، حسین پریشان کیوں ہوتے ہو؟ آج بھلے کوئی نہیں ہے، تیری زینب تیرا بھائی بن کے تجھے 11 اور زور سے کتنی 11 مرتبہ اشارہ کیا، لیکن وہ آگے نہیں بڑھا. لیکن علی کا گھر بھی کیا گھر ہے کہ اس گھر کا ہر ایک بچہ جسے دیکھو وہی شیر خدا معلوم ہوتا ہے. جس گھوڑے پہ بیٹھے 11 بار، جبکہ اس کی اپنی عادت یہ تھی، پہلا اشارہ کرتے تھے ہوا سے باتیں کرتا تھا، ہوا سے باتیں کرتا تھا اور فخر کرتا تھا کہ میرے اوپر وہ آگے نہیں بڑھا. جب گھوڑا آگے نہیں بڑھا پھر میرے امام نے کہا تھا، مرتجز مجھے معلوم ہے تو بھی پیاسا ہے، 3 دن سے تیرے حلق سے بھی پانی کا قطرہ نہیں گیا، تو بھی تھک گیا ہے، صبح سے میرے ساتھ میدان گیا تھا، لاشیں میرے ساتھ لے کر کے آیا ہے، لیکن مرتجز تو پیاسا ہے، میں تجھے پریشان نہیں کروں گا. آپ نے کہا مرتجز چل ٹھیک تیری مرضی ہے، چاہے تو نہر فرات چلا جا، چاہے تو شہر مدینہ چلا جا، چاہے تو مکہ شریف چلا جا، جہاں چاہے تیری مرضی ہے، جہاں جا کے پیاس بجھا لے. یہ کہہ کے آپ نے پیر نکالے ہیں. گھوڑے نے کہا تھا مالک آج مجھے زبان دے دے، اگر آج بھی نہیں بولا قیامت تک کے لیے رسوا ہو جاؤں گا. اللہ نے اس گھوڑے کو قوت گویائی عطا کی. مرتجز نے کہا تھا حسین غلاموں سے یہ باتیں نہیں کی جاتی ہے، مجھے پانی کی شکایت رہی ہے، مجھے بھوک کی شکایت رہی ہے، کا پھر چلتا کیوں نہیں ہے؟ تو مرتجز نے کہا تھا حسین میری پیاس تیرے اکبر سے زیادہ لگی ہے، تیرے قاسم سے زیادہ لگی ہے، تیرے اصغر سے زیادہ لگی ہے، تیری سکینہ سے زیادہ لگی ہے. حسین تو نے 72 لاشیں اٹھائی ہے، 72 کے 72 پیاسے گئے ہیں، لیکن مجھے پیاس کا شکوہ نہیں ہے، کا پھر چلتا کیوں نہیں ہے؟ تو مرتجز نے کہا تھا حسین مڑ کے ذرا خیمے کی طرف تو دیکھ، وہ دیکھ تو سکی کون کھڑا ہے دروازے پہ. میرے حسین نے مڑ کے دیکھا تو حسین کی 7 سال کی بیٹی سیدہ سکینہ کھڑی تھی. جب آپ ایڑ لگاتے تھے چل مرتجز، وہ مڑ کے خیمے کی طرف دیکھتا تھا. ادھر سے سکینہ کہتی تھی نہ مرتجز میرے باپ کو نہ لے کے جانا، جسے بھی لے کے گیا ہے آج تک وہ پلٹ کے نہیں آیا ہے، یہ جائیں گے پلٹ کے نہیں آئیں گے. ذرا ٹھہر تو سکی، مجھے اپنے باپ سے باتیں کرنی ہے، مجھے آج آخری بار اپنے باپ سے باتیں کرنی ہے. او بیٹیوں کے باپو ذرا دل تھام کے سننا، آج اندھے گونگے پہرے کے ہاتھ میں اپنی بیٹیاں دے دیا کرتے ہو، دیکھ بھال کے بیٹیاں دیا کرو. خدا کی قسم تمہارا ایک غلط فیصلہ انہیں خون کے آنسو رونے پہ مجبور کر دیتا ہے. تم تو یہ سوچتے ہو ہم نے فرض ادا کر دیا ہے، لیکن بیٹیوں کے لیے پوری زندگی کا رونا ہو جاتا ہے. سن بیٹی کیا ہوتی ہے، خدا کی قسم بیٹی پانی کے بغیر رہ سکتی ہے، کھانے کے بغیر رہ سکتی ہے، لیکن بیٹی کے لیے باپ کے بغیر رہنا مشکل ہوتا ہے. آج تجھے بتاؤں بیٹی کی کہانی. حسین کی بیٹی دروازے پہ کھڑی ہے. میرے حسین نے بیٹی کی طرف دیکھا، اشارہ کر کے کہا تھا کیا کہنا چاہتی ہو بیٹی؟ حسین کی بیٹی نے یوں بازو پھیلائے اور کہا تھا ابا ذرا ایک بار آ جائیے. میرے حسین کہتے ہیں بیٹی وہیں سے بتا دے میں سوار ہو چکا ہوں. تب حضرت سکینہ نے کہا تھا ابا جی اکبر کہے میں نے روکا نہ تھا، قاسم کہے میں نے روکا نہیں تھا، عباس کہے میں نے نہیں روکا تھا، لیکن میرے باپ میری خواہش یہ ہے ایک بار اتر کے آ جائیے. کہا کس لیے؟ کہا آج آخری بار اپنے باپ سے جی بھر کے پیار کرنے کو جی چاہتا ہے. آج میرا دل چاہتا ہے میرے باپ تجھے جی بھر کے پیار کرو. میرے حسین سواری سے نیچے اترے. سن بیٹی کیا ہوتی ہے جب آپ اتر کے آ رہے ہیں، دل کہہ رہا تھا حسین آج آخری ملاقات ہے سکینہ کی، آج متھا بھی چومنا ہے، بیٹی کو سینے سے لگانا ہے، آج جی بھر کے پیار لٹانا ہے. اللہ اکبر. بیٹی کیا ہوتی ہے ذرا وہ لوگ غور کریں جو بیٹیوں کی پیدائش میں چہرے اتار لیتے ہیں. وہ لوگ سوچے جو بیٹی آ جائے تو مر جایا کرتے ہیں، بیٹی آیا کرے چہرے نہ اتارا کرو، ایک سجدہ زیادہ کیا کرو اور کہا کرو تیرا شکر ہے مالک صرف بیٹی نہیں دی ہے، تو نے مجھے جنت کا پروانہ عطا فرما دیا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت. بتا رہا ہوں خدا را بیٹیوں کے آنے پہ منہ نہ بگاڑا کر. بیٹا آتا اللہ کہتا اپنے لیے بھی کما، اپنے ماں باپ کے لیے بھی کما. اور جب بیٹی آتی کہتا جا میں تجھے بھی روزی دوں گا، تیرے صدقے میں تیرے ماں باپ کو بھی روزی دوں گا. سبحان اللہ. یہ بیٹیوں کو پیغام دیا جاتا. بیٹی آئے تو مر کیوں جاتے؟ ولادت سے پہلے 50 کلو لڈوؤں کا آرڈر، ہاسپٹل سے خبر آ گئی بیٹی آئی ہے، اب لڈو بار بار فون کر رہا ہے.
یہ کب اٹھیں گے؟ ہمیں رکھ لے، ہمیں بیچ لے، نہیں چاہیے، ایسی دماغ خراب ہے، تو بھی کر رہا ہے. یہ لینگویج ہو جاتی ہے. یہ پہچان بد نصیبوں کی ہے. خوش نصیب وہ ہوتے ہیں جو بیٹی کی آمد پہ مسکرا دیا کرتے ہیں. بیٹی آئے تو مسکرایا کرو، اس لیے کہ تیرا سہارا دنیا کا بھی اور آخرت کا. غلط نہیں کہہ رہا ہوں، خدا کی قسم. بیٹی کیا ہوتی ہے؟ اگر بیٹی بوجھ ہوتی نا تو رب محبوب کے آنگن میں کبھی 4 بیٹیوں جیسے پھول عطا نہیں کرتا. 4 بیٹی اللہ نے دی ہے. مبارک کو بیٹا ہوا، چل بھئی میٹھے کا ڈبہ تیرا پکا ہوگا ہے نا. اور آج بیٹی آئی ہے کہ آج تجھے پہلے فون کرنے کا تجھے ہی موقع ملا تھا. شرم آنی چاہیے. حضور کے دروازے پہ حضور کی چچی آئی. حضور بیٹھے ہوئے تھے مسجد میں، آ گئی. حضور نے دیکھا، اٹھ کے آ گئی. کیا بات ہے؟ کہا آج میری خواہش تھی اللہ بیٹا دیتا میں خوشخبری دیتی، آپ مجھے انعام دیتے، لیکن کیا کروں چوتھی بھی بیٹی آئی ہے. حضور مسکرا دیا. فرمانے لگے دنیا والے بیٹے آئے تو انعام لٹاتے ہیں، مدینے والا بیٹی آئی ہے تو خالی نہیں جانے دے گا. فرمایا جاؤ ہم تمہیں جنت کی بشارت دیتے ہیں. تم نے ہمیں بیٹی کی خبر دی، ہم تمہیں جنت کی بشارت دیتے. بیٹی بیٹی ہوتی ہے جس کو تم پیدا ہونے پہ مر جاتے ہو، جب تمہارے بیٹے تمہیں دھکا دیتے تب یہی بیٹیاں سینے سے لگاتی ہیں. یہی بیٹیاں سینے سے لگاتی ہیں. امیر ہو یا غریب ہو وہ تو بس نہیں چلتا، ورنہ اپنے باپ پہ زندگی وار دے بیٹیاں، زندگی وار دے بیٹیاں. یہ بیٹی ہوتی ہے. کچھ دن پہلے ایک بیٹی نے لیور دے دیا اپنے باپ کو، کاٹ دیا، لیور کا ٹکڑا دیا. انٹرویو میں اس سے پوچھا گیا تجھے ڈر نہیں لگا تو مر جاتی؟ تو اس نے سیدھی بات کہی تھی، جان بھی اسی کی تو دی ہوئی تھی. اگر وہ دل کی دھڑکنے مانگ لیتا، میرا باپ ہے میں دھڑکنے لٹا دیتا. سبحان اللہ. مان کے دیکھیے بیٹے سے 1 انگلی دے دے. تم ہاں مانگ کے دیکھ، انگلی بیٹا دے دے تو مر کے دیکھ. سب سے پہلے کفن سے پہلے کاغذ پہ انگوٹھا لے گا تیرا، تاکہ کوئی زمین میں اپنا حق نہ چلا لے. ایسے نہیں میرا کاٹ کے لے جائے گا انگوٹھا. خدا را بدلو. بیٹی آئے تو مسکرایا کرو، اس لیے کہ جو درد باپ کا بیٹی کے دل میں ہوتا نا وہ بیٹے کے دل میں نہیں ہوتا. میں بھی اپنے باپ کا بیٹا ہوں، میرے باپ کی بھی ساتھ بیٹی آئی، مگر خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں شاید میں اتنا پیار اپنے ماں باپ سے نہیں کرتا جتنی میری بہنیں ان سے پیار کرتی. اس کا مطلب یہ نہیں میں پیار نہیں کرتا ہوں، میں اپنے حساب سے بہت کرتا ہوں، لیکن ان کا پیار دیکھتا ہوں تو الگ ہی ہوتا ہے. خود بھی آپ نے تجربہ کیا ہوگا. آپ باہر ہو پردیس میں، ابا کا فون پہنچے طبیعت خراب ہے، کہتا 10,000 اکاؤنٹ میں لگا رہا ہوں دوا لے لینا بس. اور آپ کی بیٹی 150 کلومیٹر دور ہے، آپ فون کر دو بیٹی طبیعت بہت خراب ہے، پیسے نہیں دیتی ہے، رات ہی کو مسلح بچھا دیتی ہے، کہتی مالک میں رہوں نہ رہوں میرے ماں باپ کو سلامت رکھنا. وہ رو کے کہتی ہے میں رہوں نہ رہوں میرے ماں باپ کو سلامت رکھنا. اور صبح اس کے لیے 1 سال بھر سے زیادہ کا مدت لگتی ہے، اور صبح اٹھتے ہی وہ بچے چھوڑ دیتی ہے، دوڑ کے ماں باپ کے پاس آتی ہے، گود میں سر رکھ کے کہتی ہے دکھ نہ کر، جان بھی دینی پڑی تیرے لیے ہنستے ہنستے دیتے. یہ بیٹی ہوتی ہے. سن تجھے بتاؤں بیٹی کیا ہوتی ہے. حضور حرم شریف میں عبادت میں مصروف ہے. سرکار اجازت ہے؟ ہاں جو ہے آپ لوگ جی چلے اور آگے جی کہہ دے یا رسول اللہ. بس سن لیجئے، مجھے اس میں سب سے زیادہ خوشی ہے اور کوشش یہ کیجئے انشاءاللہ عمل کیا جائے. مفتی صاحب کرنا یہ آپ لوگ اپنا پڑھ چکے بول چکے پھر بھی بیٹھیں گے، آپ کی قربانی آئے، اللہ آپ کو اس کا بہتر صلہ عطا فرمائے. حضور نماز پڑھ رہے ہیں شریف. ابو جہل اپنے یاروں کے ساتھ کھڑا تھا. اس نے اپنے دوستوں سے کہا کوئی ہے تم میں سے جو فلاں پہاڑی سے اونٹ کی اوجھڑی لا کے معاذ اللہ محمد کے اوپر ڈال دے؟ تو ایک بدبخت کھڑا ہوا. اس نے کہا کہ میں لے جاتا ہوں. طاقتور تھا، پوری اوجھڑی اٹھا کے لایا. حضور سجدے میں تھے، سر اور گردن کے بیچ میں رکھی. ایک صحابی وہیں پہ کھڑے تھے، انہوں نے یہ کنڈیشن دیکھی، کھینچنا چاہا.
लेकिन इतनी ताकत नहीं थी कि खींच लेते। बहुत देर तक कोशिश करते रहे, नहीं उठा पाए। थोड़े फिर हुजूर की चौखट की तरफ, दरवाजा खटखटाया, अंदर से आवाज में कोई मर्द मौजूद ना था। सुनना जरा प्यारे, उम्र शरीफ खातून जन्नत की तकरीबन 5 या 6 बरस थी। आपने न चादर डाली, सर पे चादर तदखीर, तोड़ लगाई, उंगली पकड़ी, कहा चचा बाहर ले चलो जहां मेरे बाप है। दौड़ती हुई हरम शरीफ में आई है। एक तरफ से आपने खींचा, दूसरी तरफ से सैयदा ने धकेला। जब ओझड़ी हड्डी गर्दन से मेरे सरकार का सर मुबारक उठा, आंखें सुर्ख हो चुकी थी उसके वजन पर, चेहरे पे लाली आ गई है, सजदे की जगह आंसुओं से तर हो चुकी थी। अल्लाह अकबर, वो सहाबी तो सिमट के खड़े हो गए, लेकिन सैयदा चूंकि बेटी थी, बाप की गोद में बैठ जाती है, अपने दुपट्टे से बाप के चेहरे को साफ किया, रोती जा रही है। आका करीम के लबों पर जब मेरे सैयदा खातून जन्नत ने बाप के लबों पे कपकपाहट देखी, आंखों में आंसुओं के कतरात देखे, महबूब ने बेटी का मत्था चूमा। अब बेटी से बर्दाश्त न हुआ, उठी है महबूब की गोद से, खिलाफे काबा पकड़ लिया है। कहती है मेरे मालिक जिन्होंने मेरे बाप के साथ ये किया है, किसी को जीने का अधिकार नहीं है। इतना कहने की देर थी, सरकार तेजी से उठे, बेटी को संभाला, कहा खबरदार फातिमा, अब कुछ न कह देना, तू फातिमा है, तेरी बात रखी टाली जाएगी। लेकिन इतना कह चुकी थी कि किसी को जीने का हक नहीं है। मसीयत कह रही थी, ए फातिमा वक्त आने दे, बदर का मैदान सजने दे, एक एक का सर कलम किया जाएगा। और तारीख गवाह है, जिन्होंने मुस्तफा पर ओझड़ी डालने में साजिश और मशवरा किया था, बदर के मैदान में यूं फातिमा की दुआ कबूल हुई कि उन्होंने सर। कितने ऐसे मेरा भाई मुझे देखने नहीं आता, कितने ऐसे मेरे अपने मुझे पूछने नहीं आते, कितने ऐसे मैसेज आपको दिखाऊं, ये क्या है? हमारा मुआशरा जालिम होता जा रहा है, हमारे दिल बदतर होते जा रहे हैं। खुदारा प्यार कीजिएगा। मैं बाप कह रहा था बेटी क्या होती है, चले आगे जरा कह दे या रसूल अल्लाह। खुदारा बेटियों का ख्याल करें, ख्याल करें बेटियों का। क्यों अपने समझी के चक्कर में आके तुमने अपनी बेटी छोड़ दी? जरा सी अनबन समझी से क्या हो गई? कसम खाली चौखट पे नहीं जाऊंगा। सोचा करो जरा बेटी क्या होती है। मेरे हुसैन सवारी से उतरे, दिल में ख्याल था, तो जो है ना वही बात याद आ गई जी। दिल में ख्याल था, जी भर के प्यार करना। खुदा की कसम मैंने ऐसे जनाजे भी देखे कि जिन जनाजों के पीछे मैंने बेटियों को दीवानों की तरह भागते देखा है। अक्सर ऐसा हो जाए, तजर्बा ना किया हो तो कर लेना। बाप का इंतकाल हो जाए और रात में घर से रोने की आवाज ना आए तो समझ लेना इसकी कोई बेटी नहीं है। बहुत बड़ी बात मैंने कही थी। जिस घर में मैयत पड़ी हो और कोई रोने वाला ना हो, समझ लेना बेटी नहीं है। इसलिए कि बाप का इंतकाल हो जाए ना तो बेटा 10 मिनट रोता बैठ के जनाजे पे, 20 मिनट बस। हालांकि मैं रोने की हिमायत नहीं कर रहा हूं, ये नहीं कह रहा हूं कि आप रोया करो और अपनों की मैयत में आंसू आई जाया करते। ये हुजूर की हदीस से भी साबित है। बात सुनिएगा जो मैं कहना चाहता हूं। अलबत्ता बयान करके रोने से मना किया था। सीना पे इतना बाल नोचना ये इस्लाम में नहीं। अगर बाप का इंतकाल हो जाए तो बेटा 10-15 मिनट रो के, अगर बीड़ी पीता तो कोने में बीड़ी पिएगा, मसाला खाता तो पुड़िया डालेगा, सिगरेट पीता सिगरेट पिएगा। उसके बाद कहेगा बताओ जी कफन किधर मिलता है, कफन किधर मिलता है। 4 यारों में जाके अपना वक्त खर्च करता है। मगर खुदा की कसम कोई मिसाल देखी हो तो बताओ, जब बेटियां बाप के जनाजे पे आके बैठ जाती है तो उस वक्त तक जनाजे को नहीं छोड़ा करती जब तक जनाजा घर से न चला जाए। क्यों? क्यों? वजह यह है कि बेटे जायदाद के वारिस होते हैं, बेटियां बाप के प्यार की वारिस हुआ करती हैं। काश आप महसूस करें इस एहसास को। जब जनाजा उठता है ना बाप का तो बेटियां रोते हुए पागलों की तरह घर से निकल आती है। सबसे बुरा हाल बेटियों का होता बाप के इंतकाल पर। मैं ये तो नहीं जानता कि बेटी की विलादत पे बाप क्या समझता है, लेकिन बाप के होने पे बेटी अपने आप को शहजादी समझा करती है।
अपने आप को खुश नसीब समझती है वो बेटी जिसके सर पे बाप होता है। इसलिए बेटियों की इज्जत किया करो, दर्द समझे बेटियों का। हुसैन के दिल में क्या है, मेरा इमाम चाहता था जी भर के प्यार करे, लेकिन बेटी भी बेटी होती है। करीब पहुंचे, आपने यूं बाजू फैला दिए थे, आ बेटी मेरे सीने से लग जा। बेटी सिर्फ 7 साल की है और जहामत देखी, जैसी बाजू फैलाए ना, बेटी ने हाथ जोड़ दिए, अब्बा ये तकलीफ ना उठाइए। क्यों बेटी? का सुबह से देख रही हूं आपने 71 लाशें उठाई है, ये बाजू थक गए हैं वजन उठाते उठाते। मैं बेटी हूं, मैं आपको ये तकलीफ नहीं दूंगी, मैं बेटी हूं, ये तकलीफ नहीं दूंगी। अब्बा जी ऐसा कीजिए अब्बा, इतने झुक जाइए जैसे बंदा रुकू में झुक जाया करता है। क्या करना है बेटी? काज मुझे प्यार करना है। अल्लाह अकबर, अली का घर भी क्या घर है कि उस घर का हर एक बच्चा जिसे देखो वही शेरे खुदा मालूम होता है। जुर्रत देखिए, जिसका एक चला जाए होना सीना चूमा। मेरे हुसैन ने कहा था, ए बेटी बता तो सही इतना प्यार क्यों कर रही हो? तब हज़रत सकीना ने कहा था, अब्बा मैंने जितना प्यार किया है ये सिर्फ मेरा प्यार नहीं है। कहा फिर? तो हज़रत सकीना ने कहा था, अब्बा जो मत्था चूमा है ये मेरा बोसा नहीं बल्कि नाना मुस्तफा के बदले का बोसा है। दाने रुखसार को चूमा है ये बाबा अली का बोसा है, बाएं रुखसार को चूमा है माँ फातिमा का बोसा है, तेरे लबों को चूमा चाचा हसन का बोसा, तेरे गले को चूमा वो मेरा बोसा। आका कहते हुसैन, ए बेटी ये तो बता सीना क्यों चूमा था? कहा पर ये न पूछिए, बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। कहा बताना। कहती है बाप जो मैंने सीना चूमा है वो किसी और का प्यार नहीं बल्कि वो बेटी जो तेरी मदीने रह गई थी उसी सुहरा के बदले का प्यार किया है। बेटी किस लिए? कल रात को सोई थी, ख्वाब में सुहरा आई थी, उसने कहा था सकीना जब शाम का वक्त होगा बाबा चाहते होंगे तो सबके बदले का प्यार करेगी, मुझे ना भूल जाना। जब सबके बदले का प्यार कर चुके तो मेरे बदले में मेरे बाप के सीने को छूप दे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसरके आला हजरत, सरवरे आलम कॉन्फ्रेंस, बिलाली कमेटी। बहुत अच्छा पैगाम मुफ्ती। मौलवी नहीं झोंकर आना चाहिए। सुबह उठ के लोग कहीं मौज आ गई, यहाँ मूंद बनाने ना आया करो, ये जलसे हैं साहिब, यहाँ तकदीर बनाने आया करो, यहाँ तकदीर बनाने आया करो। कोशिश ये किया करो, कोशिश ये किया करो कि जो कमियां हैं उन्हें दूर करेंगे, जो अच्छाइयां होंगी उन्हें सीने से लगाएंगे। करेंगे इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, रिश्तों की कदर करेंगे इंशाअल्लाह, अपनों के खिलाफ मुकदमे करेंगे कोई बात नहीं, बच्चे हैं। हाँ। उन्होंने भी ये कह दिया इंशाअल्लाह नहीं करेंगे। हाँ, आधी बात कह गए, ठीक है जी। अपनों के खिलाफ मुकदमे ना करना, अपनों से लड़ाइयाँ, अपनों से झगड़े ना करना, वही बच्चे हैं। याद रखिएगा। चाय पी के भाई कहने वाले बहुत मिल जाते हैं, तेरे सीने पे खाने वाला ख्याल रखना। हाँ। ये ख्याल कीजिएगा, रिश्ते निभा के चलिए। आप बड़े हैं तो छोटों पे शफकत कीजिए, छोटे हैं तो बड़ों का अदब कीजिए। खुदा की कसम सारे इख्तलाफात का जनाजा ही निकल जाएगा। लेकिन जानते हो बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, कहावत सुनी है नहीं? झगड़ा भाई भाइयों का होता तो वो जो हराम खोर हलवा खाने वाले जो चाय पी के आके कहते मियाँ दबियो मत, हम तुम्हारे साथ, मियाँ दबियो मत, हम तुम्हारे साथ हैं, तुम एक कदम चलोगे हम दो चलेंगे। तो ये कह रहा सबसे अच्छा हमदर्द तू ही है, जबकि ये नहीं पता ये तेरे घर को आग लगा रहा है। दिल के पपोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। अपनों से प्यार करो, अपनों से मोहब्बत करो, अपनों से निभा के चलो। सबको ये देखो, अगर अकीदे में सुन्नी है तो फिर भाई है हमारा। करेंगे इंशाअल्लाह ऐसा ही। बोलो किसी के घर बैठ के आग तो नहीं लगानी है। याद रखिएगा ये लड़ने वाले बाद में दोज़ख में डाले जाएंगे, लड़ाने वाले को पहले ठोका जाए। इसलिए सुलह करा सको तो करा लेना, झगड़ा ना कराना। करेंगे इंशाअल्लाह ऐसे। छोटे हो बड़े हो अमीर हो गरीब हो, सारे लोग ना कोशिश ये करें कि हम एक दूसरे से वफा करें,
ایک دوسرے سے پیار کریں گے, اپنے پورے परिवार کو اللہ اور اس کے رسول کا عشق سکھائیں گے, اللہ اور اس کے رسول سے محبت سکھائیں گے, اپنے परिवार کی اچھی پرورش کریں گے. اور پرورش میں سب سے اہم ہاتھ ماؤں کا ہوتا ہے. یہ عورتیں جتنی بھی اس خیال کی ہیں کہ میاں گئے کمانے عورت گئی لٹانے, ان ماں بہنوں سے گزارش ہے خدا را کمائی کیسی ہوتی ہے آدمی سے پوچھو, پیسے میں آگ نہ لگاؤ. اگر تمہارا شوق 10,000 کا جوڑا پہننے کا ہے, شوہر کی کمائی 500 روپے ہے, تو پھٹے کپڑے میں پیبند لگا کے پہن لے. یہاں بھلے عزت ملے نہ ملے, مرنے کے بعد اللہ قبر میں عزت عطا فرمائے. بے شک سکھائیں گے انشاءاللہ یہی بیٹیوں کو. ہم جا کے سب سے پہلے یہ کرتے ہیں, اپنی بیوی سے کہتے ہیں تجھے پتا مولانا کیا کہہ کے گئے, آج سے ایسے ہی کہیے جیسے انہوں نے کہی ہے. جب شوہر گھر سے نکلا کرے تو اسے دامن پھیلا کے بددعا نہ دیا کر, اسے آنچل پھیلا کے دعائیں دیا کر. کہا کر مالک تیری امان میں دیا ہے, سہاگن چھوڑ کے گیا ہے, مالک سہاگ کے جوڑے میں ملا ہے. فی امان اللہ کہا کر, قرآن کی آیتیں پڑھ پڑھ کے رخصت کیا کر. خدا کی قسم پھر ہاتھ سے تمہیں جدا نہیں کریں گے. لیکن میری بہن گھروں کو جنت بنائیے, شوہروں کو باہر کی ٹینشنیں بہت ہوتی ہیں, گھر کی نہ دیجیے گا. اپنی مصیبتیں برداشت کر لو, شوہر کے ساتھ کھڑی رہو. تم شوہر کا ساتھ دو, خدا کی رحمت قیامت میں تمہارے ساتھ ہو جائے گی. اس لیے یہ بیٹیوں کو بھی سمجھائیے, بہنوں کو بھی سمجھائیے. فرمائش کر رہے ہیں اشتیاق بھائی کو حضور کا شجرہ پڑھنا, یہ شاید کمیٹی والوں کی جانب سے کہا گیا. لیکن میں بتا دوں تھوڑا ساؤنڈ والے ساؤنڈ اچھا کریں. تقریر تو میں نے کر لی جیسے بھی کر لی, اور مجمع والے اب ذرا کہہ دیں یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. ماشاءاللہ آپ نے بڑے پیار سے سنا, بہت محبتوں سے سنا. بس میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ مجھے شجرے کی فرمائش کی گئی ہے, اسے تھوڑا سا محبتوں سے سن لیجئے گا. جب میں آپ کو ہاتھ کا اشارہ کروں گا تو آپ کو کیا کہنا ہے؟ سبحان اللہ. اللہ سلامت رکھے سارے لوگوں کو. اب تک جو کھڑے نا میرے بھائی, آپ بھی اگر بول دیں تو بڑا اچھا لگے گا. سارے بول دیں ذرا یا رسول اللہ. رسول اللہ. بیچ میں ڈنڈی نہ مار دیں, ڈنڈی مار دے. کبھی سوچو لو مولانا نے ہریائی پھر دی.